बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बुरी खबर है क्योंकि उनका एक एमएनए कम हो गया, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए अच्छी खबर है क्योंकि उनका एक हारा हुआ एमएनए रीकाउंटिंग में कामयाब हो गया। एनए 79 गुजरांवाला वोटों की दोबारा गिनती से नून लीगी उम्मीदवार जुल्फकार बिंडर कामयाब हो गए। आपको पता है कि जब 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन हुआ था तो उस वक्त जुल्फकार अली बिंडर हार चुका था और उसके मुकाबले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हमायत याफ्ता एहसान विरक कामयाब हो गए थे। लेकिन एक एप्लीकेशन इलेक्शन कमीशन के पास जमा करवा दी गई, उसके बाद ये मामला हाई कोर्ट में चला गया, अल्टीमेट ये मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चला गया। इसकी समाअत चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने की और चीफ साहब ने ये हुक्म सादर फरमाया कि जो एप्लीकेशन रीकाउंटिंग की इलेक्शन कमीशन के पास जमा करवाई गई है उसके ऊपर रीकाउंटिंग की जाए और दोबारा से इसका रिजल्ट अनाउंस किया जाए। तो जिस दिन ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला आया था ना कि इलेक्शन कमीशन दोबारा से रीकाउंटिंग करे, उसी दिन मुझे समझ आ गई थी कि अब समझ लें कि सामला विरक गया, रीकाउंटिंग में उसे हरा दिया जाएगा और उसके मद्दे मुकाबला जुल्फकार बिंडर को जता दिया जाएगा। अगर हम 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन की बात करें तो उस वक्त दो लोगों के दरमियान बड़ा तगड़ा मुकाबला था। एक मुस्लिम लीग नून की तरफ से जुल्फकार बिंडर साहब थे और दूसरे नंबर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता एहसान विरक साहब थे। बहरहाल दोनों का मुकाबला हुआ। जब रिजल्ट डिक्लेयर किया गया तो एहसान विरक ने 1,04,023 वोट हासिल करके कामयाबी हासिल की, जबकि दूसरे नंबर पे जुल्फकार बिंडर ने 99,635 वोट हासिल किए। तो जुल्फकार बिंडर ने रीड काउंटिंग की एप्लीकेशन दे दी। तो बहरहाल आज रीकाउंटिंग के ऊपर फैसला आ चुका है जिसमें अब जुल्फकार बिंडर के 95,604 वोट निकले हैं और एहसान विरक के 92,581 वोट निकले, यानी कि जुल्फकार बिंडर को जता दिया गया और एहसान विरक को हरा दिया गया। मैं समझता हूं कि जिस तरह की सूरत चल रही है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जितने भी हारे हुए लोग हैं उनको चाहिए कि वो दोबारा से इलेक्शन कमीशन के पास जाएं, वहां रीकाउंटिंग की एप्लीकेशन दें। चीफ इलेक्शन कमीशन उनका अपना बंदा है, रीकाउंटिंग में उनको जता देगा। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे बंदे इसी तरह से आप हरा दें। एक तो 8 फरवरी 2024 को आपने धांधली की और अब आफ्टर इलेक्शन यानी प्री इलेक्शन भी धांधली की गई, इलेक्शन वाले दिन भी धांधली की गई और इलेक्शन के बाद भी धांधली की गई। अब जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता लोग जीते हुए थे उनको एक दफा फिर से रीकाउंटिंग में हराया जा रहा है। अच्छा, इसके अलावा शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि दहशतगर्दों के साथ कोई बातचीत नहीं होगी और ना ही बलूचिस्तान में नफरत के बीज बोने वालों को कोई जगह मिलेगी। इसके साथ साथ मोहसिन नकवी ने भी कहा कि जो स्टेट को मानते हैं और पाकिस्तान को मानते हैं इन्हें हम अपने सर पे बिठाएंगे, लेकिन जो लोग रियासत के खिलाफ बंदूक उठाएगा इसका बंदोबस्त किया जाएगा। एक तरफ ये स्टेटमेंट है, लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी एक स्टेटमेंट आई है कि दहशतगर्दों के साथ मुज़ाकरात करने चाहिए। देखिए, मैं समझता हूं कि जो शख्स पाकिस्तान की मुखालफत करता है, पाकिस्तान के खिलाफ बंदूक उठाता है या शरंगेज़ी करता है, नफरत फैलाता है, उसके साथ किसी किस्म की कोई रायत नहीं बरतनी चाहिए। लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ आखिर मसला क्या है कि उन्होंने हर पुट्ठी बात करनी होती है। मतलब ठीक है, आप तनकीद करें, आप मुखालफत करें। देखिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ आप मुखालफत करें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ आप मुखालफत करें, लेकिन जहां पे बात पाकिस्तान की आएगी, जहां पे पाकिस्तान की सालमियत की बात आएगी, वहां पे तमाम सियासी जमातों को मुत्तहिद होना चाहिए। ये इसका कोई मतलब नहीं है कि आपकी अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ मुखालफत है तो आपने हर जगह पे उनकी मुखालफत ही करनी होती है। जहां पर बात पाकिस्तान की आए वहां पर एक साथ इकट्ठे खड़े हो जाना चाहिए। तो मैं समझता हूं कि जो कोई भी शख्स पाकिस्तान के साथ मुखालफत करे, पाकिस्तान के साथ दुश्मनी करे, पाकिस्तान में नफरत फैलाने की कोशिश करे, पाकिस्तान के खिलाफ बंदूक उठाए, तो उसका कला कमा होना चाहिए और उसके साथ किसी भी किस्म के बिल्कुल भी मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। इसके अलावा अरशद नदीम की बात करें तो सदर आसिफ जरदारी ने अरशद नदीम के लिए 10 करोड़ रुपए इनाम देने का ऐलान किया है। देखिए, मैं समझता हूं कि अरशद नदीम की बहुत बड़ी कामयाबी है, उसको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए, उसको इनामात देने चाहिए, उसको प्रॉपर तरीके से प्रोटोकॉल देना चाहिए। लेकिन यहां पे मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि पंजाब हुकूमत अलहदा से इनाम देती है, सिंध हुकूमत अलहदा से इनाम देती है, सदर मुमलकत अलहदा से इनाम देते हैं, गवर्नर अलहदा से इनाम देते हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अलहदा से इनाम देते हैं। मतलब आप सब लोग इकट्ठे होकर इनाम क्यों नहीं देते? अगर गवर्नर इनाम देता है तो वो भी सरकारी खजाने थे, सदर इनाम देता है तो वो भी सरकारी खजाने थे, वजीर आजम इनाम देता है तो वो भी सरकारी खजाने से। मतलब कि तमाम जितने भी ऑफिशियल्स हैं उन्होंने अब तक जितने भी इनामात दिए हैं वो सरकारी खजाने से। मतलब आपके और मेरे पैसे उसके ऊपर लुटाए जा रहे हैं
اس کو انعام ضرور دیں. اگر آپ کو انعام دینے کا بڑا شوق ہے تو اپنی پاکٹ سے اس کو انعام دیں. اگر اسٹیٹ لیول پہ اس کو کوئی انعام دینا ہے تو ایک انعام اس کو دیا جائے. مطلب یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ تمام صوبے الگ سے انعامات دے رہے ہیں, وہ بھی سرکاری خزانے سے, گورنر الگ سے انعامات دے رہے ہیں, چیف آف آرمی اسٹاف الگ سے انعام دے رہے ہیں, وزیر اعظم آف پاکستان صدر الگ سے انعام دے رہے ہیں, اور سارے کے سارے جتنے انعامات دیے جا رہے ہیں وہ سرکاری خزانے سے نکال کے دیے جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستانی عوام کے ساتھ بڑی زیادتی ہے کہ آپ انعام ضرور دیں لیکن صرف ون ٹائم دیں. 5 کروڑ دیں, 10 کروڑ دیں, 20 کروڑ دیں, ایک دفعہ انعام دیں. غلط بات ہے کہ آپ اس طرح سے قومی خزانے کو نقصان پہنچا رہے ہیں. آپ بار بار قومی خزانے سے پیسے نکال کر ارشد ندیم کے اوپر لوٹا رہے ہیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی اچیومنٹ بہت بڑی ہے تو آپ اس طرح کریں کہ پورا پاکستان اس کے نام پہ لگوا دیں. لیکن یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ ہر آفیشل علیحدہ سے اناؤنسمنٹ کرتا ہے اور قومی خزانے سے پیسے نکال کر اس کے حوالے کر دیتا ہے. اس کے علاوہ آج عمران خان اور بشرا بی بی کی 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کیس کی سماعت تھی, جس میں عمران خان صاحب نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ عوام کو سیاسی جماعتیں اکٹھا کر سکتی ہیں, فوج نہیں. مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اگر بوٹ کو عزت نہ دیں تو ختم ہو جائیں. پی ٹی آئی واحد جماعت ہے جو عوام کو متحد کر سکتی ہے. اگر ایسا ہوتا تو مشرقی پاکستان نہ ٹوٹتا. فیصلہ سازوں کو ملک کی فکر نہیں. خفیہ اداروں کو پی ٹی آئی ختم کرنے پر لگا دیا گیا. راولپنڈی کی ڈالا جیل میں 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت کے بعد صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے عمران خان نے مزید کہا کہ ملک تباہی کی طرف جا رہا ہے اور سیاسی عدم استحکام اور دہشت گردی کا بڑھنا خراب معیشت کی سب سے بڑی وجہ ہے. ملک میں صوبائیت کا بہت بڑا خطرہ ہے. بلوچستان دہشت گردی پر پنجاب میں احتجاج کروایا گیا. انہوں نے کہا کہ مجھے ملک کے لیے جو سب سے بڑا چیلنج نظر آ رہا ہے وہ معیشت ہے. پہلے سنا تھا 50 سال میں سب سے کم سرمایہ کاری ملک میں آئی, اب پتا چلا ہے کہ اس سال تاریخ کی سب سے کم سرمایہ کاری ملک میں آئی ہے. ملکی آمدن نہیں ہے, قرض بڑھ رہے ہیں. پی ٹی آئی ملک کی واحد جماعت ہے جو چاروں صوبوں کی جماعت ہے. ہم عوام کو متحد کر سکتے ہیں. فیڈرل پارٹی صرف پاکستان تحریک انصاف ہے, باقی ریجنل پارٹیاں ہیں. ملک میں دہشت گردی بڑھ رہی ہے. پہلے ہم پر ملبہ ڈال رہے تھے کہ دہشت گردی ہمارے سیٹلمنٹ پلان کی وجہ سے ہو رہی ہے, اب کہہ رہے ہیں کہ سرحد پار سے دہشت گردی ہو رہی ہے. ٹی ٹی پی دہشت گرد, کچے کی دہشت گردی, بلوچستان میں دہشت گردی اور بڑھتے جرائم میں کون ملک میں سرمایہ کاری کرے گا. عمران خان نے کہا کہ ملک کی واحد فیڈرل پارٹی کو کمزور کیا جا رہا ہے. یہ جو فیصلے کر رہے ہیں انہیں ملک کی فکر نہیں. بلوچستان کے جو اس وقت حالات ہیں, ہماری کوشش ہونی چاہیے بلوچوں کو ساتھ لے کر چلیں. فراڈ الیکشن کی وجہ سے ہم سیاسی عدم استحکام کا شکار ہیں. ان کا کہنا تھا کہ اسلام آباد جلسہ ملتوی کرنے پر کارکنان غصے میں ہیں. برا بلا کہہ رہے ہیں, پارٹی میں لڑائی ختم نہیں ہو رہی, باقی جماعتیں جلسے کر رہی ہیں, ہمیں ایک بھی جلسہ نہیں کرنے دیا جا رہا. ہم نے دینی جماعتوں کے احتجاج اور کرکٹ میچ کی وجہ سے جلسہ ملتوی کیا, ملک میں انتشار نہ پھیلے یہ سوچ کر جلسہ ملتوی کیا. عمران خان نے کہا کہ پارٹی میں لڑائی ختم نہیں ہو رہی, برے وقت میں جو پارٹی چھوڑ کر گئے ان کے لیے پی ٹی آئی میں کوئی جگہ نہیں ہے. ان کا کہنا تھا کہ مجھے پتا ہے کہ برے وقت میں کون سے لوگ چھوڑ کر گئے. عمران خان نے کہا کہ میں کسی کا نام نہیں لیتا, جو سیدھا سادہ پارٹی کو چھوڑ کر گئے ہیں ان کو واپس نہیں لوں گا. جنہوں نے مشکل وقت گزارا اور پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے وہ تسلی رکھیں. وہ تمام لوگ جو سخت حالات میں انڈر گراؤنڈ چلے گئے, سختیاں اور تشدد برداشت کیا, ان کے لیے بہتر فیصلہ ہوگا. عمران خان نے کہا کہ فیئر ٹرائل میرا حق ہے اور یہاں فیئر ٹرائل کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. جتنے حالات خراب ہو رہے ہیں اتنی سختیاں بڑھائی جا رہی ہیں. پارٹی لیڈرز اور وکلا سے ملنے نہیں دیا جا رہا. تیسرا ہفتہ ہے, بچوں سے بھی فون پر بات نہیں کروائی جا رہی. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے صحافیوں کے سوالات پر ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل نے میڈیا نمائندوں کو عمران خان سے سوال کرنے سے روک دیا. عمران خان نے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کو روکا تو اس نے جواب دیا کہ عدالتی حکم ہے, آپ پریس کانفرنس اور میڈیا ٹاک نہیں کر سکتے. اس سے پہلے اسلام آباد کی احتساب عدالت میں عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت 4 سپٹمبر تک ملتوی کر دی گئی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.